आपको कहा कि कुछ तो भय में लोग संप्रदाय जातियों को बदल देते हैं और कुछ लोग डर के मारे। तो आप बता दो आप कौन हो? अरे शेर कौन होता है? जंगल का राजा होता है ना। और शेर को किससे भय होता है? अरे आप शेर है, शेर। शेर को किसी से डर नहीं होता। बता दो उन मुल्लों को, पाकिस्तानियों को, ईसाइयों को कि हम डरते नहीं अणुबम्बों से, विस्फोटक जलपोतों से। हम डरते हैं ताशकंद शिमला जैसे समझौतों से। सियार भेड़िए से डर सकती सिंगों की औलाद नहीं। भरतवंश के इस पानी की है तुमको पहचान नहीं। आइटम बम बना करके तुम किस्मत पर फूल गए। 65, 71 और 99 के युद्धों को शायद भूल गए। तुम याद करो अब्दुल हमीद ने पैटर्न टैंक जला डाला, हिंदुस्तानी नेटो ने अमरीकी जेट जला डाला। तुम याद करो गाजी का बेड़ा झटके में ही डुबा दिया। ढाका के जनरल नियाजी को दूध छठी का पिला दिया। तुम याद करो 90,000 उन बंदी पाक जवानों को। तुम याद करो शिमला समझौता, इंदिरा के एहसानों को। पाकिस्तान ये कान खोल कर सुन ले कि अब की जंग छिड़ी तो सुन ले। नाम निशान नहीं होगा, कश्मीर तो होगा लेकिन पाकिस्तान नहीं होगा। लाल कर दिया लहू से तुमने श्रीनगर की घाटी को। किस गफलत पर छेड़ रहे तुम सोई हल्दी घाटी को। जहर पिलाकर मजहब का इन कश्मीरी परवानों को। भय और लालच दिखलाकर तुम भेज रहे नादानों को। खुले प्रशिक्षण, खुले शस्त्र है, खुली हुई शैतानी है। सारी दुनिया जान चुकी ये हरकत पाकिस्तानी है। बहुत हो चुकी मक्कारी, बस बहुत हो चुका हस्तक्षेप। समझा दो उनको वरना भभक उठेगा पूरा देश। देश अगर हो गया खड़ा तो त्राहि त्राहि मच जाएगी। पाकिस्तान के हर कोने में महाप्रलय आ जाएगी। क्या होगा अंजाम तुम्हें इसका अनुमान नहीं होगा। कश्मीर तो होगा लेकिन पाकिस्तान नहीं होगा। ये आवाज, ये एटम बम पर हिम्मत कौन दिखाएगा? इन्हें चलाने को क्या बोले बाप तुम्हारा आएगा। अब की चिंता मत कर, चेहरे का खोल बदल देंगे। इतिहास की क्या हस्ती है, पूरा भूगोल बदल देंगे। धारा हर मोड़ बदल कर लाहौर से गुजरेगी गंगा। इस्लामाबाद की छाती पर लहराएगा भारत का झंडा। रावलपिंडी और कराची तक सब कुछ गारत हो जाएगा। सिंधु नदी के आर पार पूरा भारत हो जाएगा। फिर सदियों सदियों तक जिन्ना जैसा शैतान नहीं होगा। कश्मीर तो होगा लेकिन, कश्मीर तो होगा लेकिन अगर आप ऐसा ही बोलते हैं तो एक दिन मैं सच कहती हूँ कि पाकिस्तान का नाम और निशान नहीं रहेगा। इसलिए मेरे देश के बंधुओं, मेरे देश के भाइयों, खड़े हो जाइए। अब खड़े होने का वक्त है। अरे क्या भूल गए कि आपके छिंदवाड़ों पे माता जगदम्बा के ऊपर मांस के टुकड़े फेंके गए और आप चुपचाप बैठे रहे? आपको चुप नहीं बैठना है, आपको तो उनसे टक्कर लेना है कि अरे तुम अगर मुझे ईंट से, तुम अगर पत्थर से मारोगे तो तुम्हारा जवाब मैं लोहे से दूंगा। और हम लोहे हैं, सिंहों की औलाद किसी से डरती नहीं है। इसलिए आज आपको खड़े होने अपने वक्त के मिजाज को समझो। आज अल्लाह ने कुछ फैसले कर दिए, कुछ फैसले हो चुके हैं, कुछ फैसलों ने होना है। कुछ फैसले अमल पजीर हो चुके हैं, कुछ फैसलों ने अमल पजीर होना है। ये अल्लाह का हुक्म और फैसला था। अगेंस्ट ऑल ऑड्स, अगेंस्ट ऑल इम्पॉसिबिलिटीज, पाकिस्तान विल बी क्रिएटेड। इट वॉज क्रिएटेड अल्हम्दुलिल्लाह। 50 लाख शोहदा के साए में ये मुल्क बना है। ये मुल्क, इसको छोटा नहीं समझना। ये पूरी 1400 साल की उम्मत की तारीख लेकर अपने साथ आया है। अल्लाह उसके रसूल का साया है इसके ऊपर। ये पाक सर जमीन, ये किश्वर हसीन, ये सब जिलाली परचम, ये परचम सितारा व हिलाल, रहबर तरक्की व कमाल। ये तर्जुमान माजी भी है, शान हाल, और जान इस्तकबाल भी है, और इस पर साया खुदा ज़ुल जलाल भी है। मायूस मत होना कभी। बात ज़हन में रखो बच्चों, अल्लाह के फजल से तुम्हें बताएं इस पाकिस्तान का पोटेंशियल क्या है। हमें आज कहा जाता है कि इस पाकिस्तान में है क्या, ये पाकिस्तान रहेगा या नहीं रहेगा, ये पाकिस्तान क्यों बनाया हमने। आए आपको बताएं इस पाकिस्तान का रोल, अब तक हम क्या रोल अदा कर चुके हैं। आज अगर पूरी मशरिक और मगरिब में मुसलमानों की आबरू की हिफाजत किसी हद तक अगर की जा रही है तो आपके इस पाकिस्तान की वजह से। आपके दुश्मन आपको ज्यादा अच्छी तरह जानते हैं। नोट नहीं करते मेरे बच्चों,
اللہ کے فضل سے ہم نے جس فیلڈ میں ہاتھ رکھا ہے اس کی عروج پر پہنچے ہیں. کوئی پاسبلٹی نہیں تھی کہ یہ پاکستان بچ جاتا. اللہ کے فضل سے 1947 میں ہم بچے بھی, ہم عروج پہ پائے. ہمیں چوٹ لگی 71 میں, کوئی بات نہیں, قوموں کو لگتی ہے, لیکن اس وقت سے لے کر آج تک یہ پاکستان جس کو دنیا سمجھ رہی تھی کہ اب یہ پہلے 47 کے بعد پھر 71 کے بعد نہیں بچے گا, وی روز ٹو بیکم اے نیوکلیئر پاور. جس کو دنیا سمجھتی تھی یہ کمزور مسلمان ملک ہے, ہم نے سوویت یونین سے ٹکر لی, توڑ کے اس کو الگ کر کے رکھ دیا. 20 کروڑ مسلمان آزاد کرائے جو سینٹرل ایشیا میں پچھلے 150 سال سے سوویت غلامی میں تھے. پاکستان ایئر فورس از دی اونلی ایئر فورس ان دا ورلڈ جس نے بیک وقت انڈین اینڈ اسرائیلی ایئر کرافٹ کو ایئر ٹو ایئر کمبیٹ میں مار کے گرایا ہوا ہے. دے آر اسکیئرڈ آف اس, دے ٹیررائزڈ آف اس. جو پوری مسلمان دنیا کی فورسز کو ہم تربیت دیتے ہیں اور ٹرین کرتے ہیں. وی آر دا ریچسٹ کنٹری آن دس گاڈز ارتھ. وی آر دا بگیسٹ ہیومن ریسورس پوٹینشیل. وی آر دا موسٹ بریلینٹ سیولائزیشن اینڈ موسٹ ایجوکیٹڈ پیپل ان دا مسلم ورلڈ ود اس. دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام ہمارے پاس ہے. دنیا کا سب سے بڑا غلہ پیدا کرنے والا ملک ہم ہے. دنیا کے سب سے زیادہ اللہ کے رسول سے عشق اور محبت کرنے والی قوم ہم. دوسری طرف انڈیا, اس ناپاک دشمن کو ہم کیسے بھول سکتے ہیں جس نے ہمارے وجود کو کبھی تسلیم نہیں کیا. پاکستان میں ہونے والے ہر فساد کے پیچھے ان کا ہاتھ ہے. اور اللہ کی قسم, نہ تو ہم 47 کے کسی شہید کو بھولیں, نہ ہم 1971 میں ان کے غصب, ان کے ظلم کو بھولیں. ایک ایک شہید کا, ایک ایک بہن کی بے حرمتی کا حساب ہم نے رکھا ہوا ہے. اینڈ وی ول ٹیک ریونج. ہم نے 1000 سال ان پر حکومت کی ہے. یہ احساس کمتری کا شکار ہے ہمارے ساتھ. ان کی جرت نہیں ہے کہ ہماری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں. یہ صرف غداری, دھوکے, منافقین, خیانت اور دوسرے صلیبیوں کے ساتھ مل کر پاکستان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ اللہ کی قسم ایسا کبھی نہیں ہوگا. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ابھی پوری ہونی باقی ہے, غزوہ ہند کی, جس طرح مسلمانوں نے 900 سال تک اپنی ملٹری کیمپین بلڈ کی قسطنطنیہ کو فتح کرنے کے لیے, اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث مبارکہ جنہوں نے اب ہونا ہے, اس کے مطابق ایک مسلمان فوج ہندوستان کیپچر کرے گی, دوبارہ کیپچر کرے گی. یہ محمد بن قاسم والی فتح نہیں. اور اس مسلمان فوج کو حدیث شریف میں واضح لکھا ہے کہ یہ ہندوستان کیپچر کرنے کے بعد یہ فلسطین جائے گی اور اسرائیل سے تصادم ہوگا اس کا. بائی گاڈ یہ فوج صرف اور صرف یہ قوم پاکستان ہے. آپ خوش نصیبوں کی ناؤ, دا ریسپانسبلٹی ہیز بین تھرون ایٹ یو. اب کون اس کو ضائع کرتا ہے, کون خوش نصیب ہوتا ہے, یہ اپنے اپنے نصیب ہے. اگر آج پاکستان بیچ میں سے آپ نکال دیں, اللہ نہ کرے, تو پھر پورے خطے میں, ایشیا میں کوئی اور چھوٹا ملک بھی نہیں بچے گا. نہ بھوٹان بچے گا, نہ نیپال بچے گا, نہ بنگلہ دیش بچے گا, نہ سری لنکا بچے گا. اٹ از پاکستان وچ از ہولڈنگ دس انٹائر ریجن ٹوگیدر.